भाई यार एक बात पूछनी थी। ये हर साल रबीउल अव्वल आता है, लोग मिलाद मनाते हैं, लाइटें लगाते हैं, जुलूस निकालते हैं, खुशियां मनाते हैं। ये सब क्यों किया जाता है? क्या ये सब काम फजूल नहीं, बिदअत वाले काम तो नहीं? ये काम नाजायज तो नहीं? मुझे बताओ, मुझे भी पता चले कि ये मिलाद क्यों मनाया जाता है, मिलाद क्यों मनाते हैं हम लोग। मुझे भी बताओ, मुझे पता चले। माशाल्लाह, आपने बहुत प्यारा सवाल किया है। देखो, मिलाद मनाने का मकसद सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत पर खुशी मनाना है। देखो, जब हमारे घर कोई खुशी आती है, कोई फंक्शन आता है, किसी की बर्थडे आती है, सालगिरह आती है, तो हम वो खुशियां भी कर देते हैं, वो खुशियां भी मनाते हैं जिनका इस्लाम में मना है। जो इस्लाम में जायज नहीं, हम उन खुशियों को भी मना लेते हैं। हम लोगों को बुला के उनमें महरम और गैर महरम भी इकट्ठे हो जाते हैं, जो कि जायज नहीं। हम इन नाजायज कामों को कर लेते हैं। लेकिन सरकार अलैहिस्सलाम की जब विलादत की हम खुशी मनाते हैं, तब हमें बहुत से मसले हो जाते हैं। हम अपनी खुशी में मिठाइयां भी बांट लेते हैं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जब विलादत आती है तो हम इसको बिदअत, नाजायज, इन जैसे गुनाहों से तशबीह देने लग पड़ते हैं, जिनके सदके हमें ये कुल कायनात मिली, जिनके सदके आज ये उम्मत तमाम उम्मतों पर अफजल है, जिनके सदके हमें इतना प्यारा दीन मिला। हम उनकी विलादत की खुशी क्यों ना मनाएं? मुझे बस इसका ही जवाब दे दो। रही बात कुरान पाक की, तो अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, कुल बिफदलिल्लाहि व बिरहमती व बिज़ालिका फलयफरहू। मतलब अल्लाह के फजल और उसकी रहमत पर खुशी मनाओ। जब अल्लाह का फजल और उसकी रहमत मिल जाती है तो चाहिए कि खुशी मनाई जाए। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस उम्मत के लिए फजल, रहमत ही तो है, तो हम उस रहमत की खुशी क्यों ना मनाएं? इसका जवाब अगर मुझे तुम दे सकती हो तो जरूर दो। अगर इस खुशी मनाने में कोई मसला है तो मुझे जरूर बताओ। अच्छा, मिलाद का मतलब सिर्फ जश्न मनाना नहीं, बल्कि उस प्यारी जात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी मनाना है। लेकिन यार, ये जो खुशी है ये दिल में हो तब भी तो काफी है। जरूरी है कि लाइटें, झंडे, जुलूस, ये मिलाद, ये क्या जरूरी है? जब दिल में खुशी है तो काफी तो है ये सब कुछ। और मेरे भाई, जब खुशी दिल में होती है ना, तो इसका इजहार भी होता है, और इस बात का अंदाजा यकीनन आपको भी है। अपने घर की खुशी तो धूमधाम से मचाई, अपने घर की खुशी तो लोगों में बांट बांट कर, लोगों को बता बता कर अपनी खुशी मनाई। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी तुम चाहते हो कि दिल में रख कर ही मना लें। दिल में खुशी है तो यही काफी है। बिल्कुल गलत बात है ये। जब तुम्हारी खुशी इजहार के बगैर मुकम्मल नहीं होती, तो फिर तुम ये कैसे सोच सकते हो कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी सिर्फ दिल में रख कर ही काफी होगी? लेकिन क्या इसकी मिसाल हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी से मिल सकती है? जी हाँ, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी अपनी विलादत पर खुशी मनाई, और वो खुशी इस तरह मनाई कि एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि आप पीर शरीफ यानी सोमवार का रोजा क्यों रखते हैं? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस दिन मेरी विलादत हुई थी। मतलब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी विलादत के दिन रोजा रखा करते थे, रोजा रख कर खुशी मनाया करते थे। मतलब नबी अलैहिस्सलाम ने भी अपनी खुशी के दिन को याद रखा। हम जो खुशी मनाते हैं, शायद वो इसी सुन्नत पर अमल करके हम बनाते हो। जी हाँ, ये बात याद रखो कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ये ईमान का हिस्सा है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ تم میں سے تب تک کوئی کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کو اس کے ماں باپ یا پھر اس کے دوست احباب سے زیادہ میں محبوب نہ ہو جاؤں۔ لیکن یار ہم روزہ رکھ کر بھی تو پھر اس خوشی کو منا سکتے ہیں نا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے ولادت کے دن روزہ رکھا، تو ہم بھی صرف روزہ رکھ لیں؟ کیا یہ ضروری ہے میلاد منانا، جھنڈے لگانا، جلوس نکالنا؟ میرے بھائی، اس دن 12 ربیع الاول کو بھی کئی عاشقان رسول روزہ رکھتے ہیں۔ اگر آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں تو آپ عاشقان رسول سے جا کر پوچھ سکتے ہیں 12 ربیع الاول کو۔ ماشاءاللہ، اس کا مطلب ہم پھر روزہ بھی رکھیں، میلاد بھی منائیں، جھنڈے اور لائٹیں بھی لگائیں، جلوس بھی نکالیں، ہم سب کچھ کر سکتے ہیں پھر اس کا مطلب۔ جی ہاں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانا ہی میلاد کا مقصد ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان کو بیان کرنا ہی میلاد کا مقصد ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کو عام کرنے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کو پورا کرنے کا مقصد ہی میلاد ہے۔ لوگوں تک سچا دین پھیلانا ہی میلاد کا مقصد ہے۔ اگر آپ اس میلاد سے اگر کوئی غلط مقصد لے لیتے ہیں تو اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں۔ جشن میلاد کا مقصد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یاد کو تازہ رکھنا، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان کو بیان کرنا، سچا دین لوگوں تک پہنچانا اور ان سے محبت کا اظہار کرنا، یہی تو میلاد کا مقصد ہے۔ لیکن ہم لوگ اس بات کو تسلیم ہی نہیں کرتے اور شروع سے ہی اسی بات کا یہ دعویٰ کر دیتے ہیں کہ میلاد منانا بدعت ہے، میلاد منانا گناہ ہے، جبکہ یہ تمام باتیں درست نہیں، یہ تمام باتیں غلط ہیں۔ ان باتوں کا شروع سے ہی کوئی بنیاد ہی نہیں۔ بہرحال میلاد منانا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان کو بیان کرنا ہے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانا ہے، بس یہی مقصد ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو میلاد منانے کی توفیق عطا فرمائے، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی خوشی کو منانا ہمیں نصیب عطا فرمائے۔ ابھی کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔